वबरकातुहू। तदवीन कुरान का दूसरा पार्ट इस सिलसिले में आपकी खिदमत में हाजिर है और मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल रहमान कादरी। हमारा टॉपिक चल रहा था तदवीन कुरान यानी कंपाइलेशन ऑफ द कुरान, जिसका हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था उर्जा तक कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल रमज़ान शरीफ में कुरान मजीद की दोहराई का दिया करते थे सहाबा के सामने, और सहाबा अपने लिखे हुए नुस्खे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनकी किरत करते थे कंपेयर भी कर देते थे और नबी पाक को सुना भी देते थे। अब हम इससे आगे वाला नेक्स्ट स्टेप देखते हैं कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के आखिरी साल में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 दफ़ा कुरान मजीद को रिपीट किया, 2 दफ़ा सुनाया और सहाबा के नुस्खों को भी सुना। तो उस टाइम तक जितने नुस्खे मौजूद थे उन सब की इस्लाह हो गई कि किसी में कोई वर्डिंग की कोई कमी बेशी है वो बिल्कुल करेक्शन उसकी होगी। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया से पर्दा फरमा गई उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का दौर आता है। अब एक मैं क्लैरिफिकेशन अर्ज़ करता हूँ कि जैसे कि हमारी जुम्मा को खुतबा में कहा जाता है हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जामे अल कुरान, इस चीज़ को यहाँ पे आप समझ लीजिएगा। कुरान मजीद को सबसे पहले जो जमा किया वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने किया, और उसकी हिस्ट्री ये है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में यमामा वहाँ पे एक जंग हुई, जंग यमामा। मुसैलमा कज़्ज़ाब थे जिसने झूठा दावा किया था कि वो भी नबी है। उसके साथ जंग में तकरीबन 6-7 हज़ार सहाबा इकराम शहीद हो गए, जिनमें मोस्टली हुफ़ाज़ कुरान थे। तो 6-7 हज़ार हुफ़ाज़ जब शहीद हो गए तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को फिक्र लायक हुई तो कहीं ऐसा ना हो कि वक्त के साथ साथ हुफ़ाज़ ख़त्म हो जाएँ और कुरान मजीद अगली नस्लों तक सेम जिस हालत में नाज़िल हुआ है एज़ इट इज़ आगे ना पहुँच सके। लिहाजा आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से अर्ज़ की कुरान मजीद जितना जहाँ जहाँ मौजूद है उसको इकट्ठा करके एक नुस्खा बना देना चाहिए ताकि आने वाले वक्त में मसले मसाइल ना हो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पहले तो इस बात को नहीं माना कि जो काम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया मैं वो कैसे करूँ, लेकिन जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कायल किया तो वो कायल हो गए कि इसमें हरज ही क्या है, इसका आने वाले वक्त में इसका फ़ायदा होगा। बहरहाल उसकी कंपाइलेशन का तरीक़ेकार ये वदा किया गया कि कुरान मजीद मौजूद तो था, लेकिन किस तरह मौजूद था कि किसी सहाबी के पास 10 सूरतें हैं, किसी के पास 15 हैं, किसी के पास कंप्लीट हैं, किसी के पास एक ही सूरत है। यानी सिर्फ एक बुक की सूरत में मौजूद नहीं था कि जिसमें सारी सूरतें उस तरतीब से लिखी हों, तो ताकि एक ऐसी ऑथेंटिक बुक तैयार हो जाए जिसमें सारी सूरतें हों और जो तस्दीक शुदा हो। तो उसका तरीक़ेकार ये किया गया कि एक कमेटी बनाई गई जिसके सरबराह हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे और वो कातिब वही भी थे। और उस कमेटी का तरीक़ेकार ये था कि जो शख्स कुरान मजीद लाता था उससे पहले तो कसम दी जाती थी ये कुरान मजीद का जो नुस्खा जो आयतें जो सूरतें उसमें लिखी हैं वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुन के लिखी हैं, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई भी हैं और फिर उर्ज़ा में भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो सूरतें सुना के उनकी तस्दीक करवाई है, तब वो कबूल की जाती थी। और फिर एक आयत या एक सूरत कबूल तब होती थी कि जब 2 शख्स 2 मुख्तलिफ अशख़ास वही नुस्खा वही आयात वही सूरतें पेश करते थे ताकि बिल्कुल तस्दीक हो जाए, कहीं भी किसी किस्म का डाउट बाकी ना रहे। तो इस तरह से तमाम सहाबा इकराम में मुनादी करा दी गई कि सब अपने अपने नुस्खे लेके पेश हो जाएं और बहुत अर्क बीनी से बारीक बीनी से ये रिसर्च का काम हुआ और आखिरकार कुरान मजीद मुकम्मल कंपाइल शक्ल में एक नुस्खा तैयार हो गया। अब इसमें एक आयत ऐसी थी कि जिसके गवाह सिर्फ एक थे, हज़रत खुज़ैमा बिन साबित अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, और वो आयत थी लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, सूरह तौबा की आखिरी आयत है। तो उसमें 2 गवाह नहीं मिल सके, 2 नुस्खे नहीं मिल सके। तो अल्लाह ताला का करना ऐसा हुआ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खुज़ैमा बिन साबित अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की गवाही को 2 बंदों की गवाही के बराबर करार दिया था। वाक़या ये हुआ था कि एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी यहूदी को ऊँट फ़रोख्त किया, उसके बाद यहूदी मुकर गया कि आपने मुझे ऊँट फ़रोख्त नहीं किया, आप कोई गवाह लाएँ। तो हज़रत खुज़ैमा बिन साबित अंसारी ने गवाही दी कि मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ऊँट इस शख्स को फ़रोख्त किया है। बहरहाल फिर वो पेमेंट हो गई, मामलात हल हो गए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि खुज़ैमा तुमने तो देखा नहीं था, फिर तुमने कैसे गवाही दी? तो अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, हमने तो अल्लाह को आपके कहने पे माना है जिसे हमने देखा नहीं है, जन्नत दोज़ख को आपको कहने में माना गया, ये तो ऊँट से छोटी सी चीज़ है। बहरहाल नबी पाक ने फरमाया कि आज से तुम्हारी गवाही 2 बंदों के बराबर होगी।
تو وہ آیت کیونکہ کسی اور کے پاس نہیں تھی تو حضرت خزیمہ انصاری کی گواہی 2 اشخاص کے برابر تھی، لہذا وہ آیت بھی انکلوڈ کر لی تھی۔ یہ قرآن مجید کی پہلی کمپائلیشن ہے جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں تھی۔ اس کے بعد سیکنڈ کمپائلیشن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی۔ وہاں واقعہ یہ ہوا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام عرب کے قبائل کو اپنے ایسنٹ اور لہجے کے مطابق قرآن مجید کی تلاوت کی اجازت دے دی تھی۔ یہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ چند کلومیٹر کے بعد کوئی بھی زبان ہے اس کا لہجہ بدل جاتا ہے، لہجہ بدلتا ہے تو اس کے اسپیلنگ املا بھی بدل جاتا ہے۔ آپ بخاری کا دیکھ لیں، آپ ہندکوں کا دیکھ لیں، پنجابی کا دیکھ لیں، تھوڑے تھوڑے ایک شہر میں کوئی اور اس کا ایسنٹ ہے، دوسرے میں اور ایسنٹ ہے۔ اب عربک میں بھی یہی تھا کہ ہر قبیلہ اپنی ایسنٹ کے مطابق پڑھتا تھا۔ تو جب آرمینیا میں ایک جنگ ہو رہی تھی تو ایک اختلاف ہو گیا، امام نے ایک آیت پڑھی کسی اور ایسنٹ میں، اور نماز کے بعد مقتدیوں میں سے ایک نے کہا کہ ہم نے اپنے استاد سے اس طرح سیکھی ہے۔ اختلاف شدت اختیار کر گیا تو جو کمانڈر ان چیف تھے اس جنگ کے، حضرت انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رازدار بھی کہا جاتا ہے، تو انہوں نے حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بہت پریشان ہوئے، وہ واپس آئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور عرض کی کہ امت محمد کی فکر کیجیے، ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ بھی آنے والے وقت میں تقسیم ہو جائیں۔ یہ واقعہ ہے، لہذا قرآن مجید کی ایک سیرت پہ امت کو اکٹھا کر دیا جائے۔ تو حضرت عثمان غنی نے پھر وہی نسخہ منگوایا جو حضرت ابوبکر صدیق نے تیار کیا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد وہ نسخہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا۔ اس کے بعد وہی نسخہ جو ہے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین ان کے پاس تھا، وہ نسخہ منگوایا، اور پھر اسی طرح ایک کمیٹی بنائی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سربراہی میں، اور اس کمیٹی نے قرآن مجید کو دوبارہ سے قریش کی قرت پہ کمپائل کیا۔ وہی طریقہ کار جو پہلے اپنایا گیا تھا، جہاں کہیں اسپیلنگ میں اختلاف تھا وہ قریش کی قرت کے مطابق انہوں نے اسپیلنگ لکھے۔ ایک ایگزامپل میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ مدینہ شریف میں تابوت کو تابوہ لکھا جاتا ہے گول تے، تے الف تا بے واو اور گول والا تے، 2 نقطوں والا گول تے، جبکہ مکہ میں تے جو ہے وہ بے تے سے وہ والی تے لکھی جاتی تھی۔ اس میں اختلاف ہوا تو حضرت زید بن ثابت نے کہا کہ اس کو مکہ والے ڈائلیکٹ میں لکھو اور جو تے ہے نقطوں والی تے وہ ڈالیں۔ اس طرح جہاں جہاں اختلاف آیا اس کو مکہ کے لہجے، مکہ کی ڈائلیکٹ، مکہ کی املا اور حجے اور تلفظ کے مطابق لکھ دیا گیا۔ اس کے بعد اس کے 7 یا 4 نسخے بنائے گئے، مختلف شہروں میں بھیجے گئے، اور وہ نسخے اب بھی دنیا میں موجود ہیں۔ لندن میں موجود ہے ایک نسخہ، توپ کاپی میوزیم ٹرکی میں موجود ہے، اور اس پہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کے نشانات بھی ہیں۔ جو آیت ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اس آیت پہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کے نشانات ہیں جب انہیں شہید کیا گیا تلاوت قرآن کے دوران۔ اس نسخوں کی کاپی کر کے آج تک قرآن مجید ہم تک پہنچا ہے۔ ایک چیز کلیئر کر دوں، ان نسخوں میں جو احراب ہوتے ہیں زبر زیر پیش وہ نہیں ہوتے تھے، کیونکہ جو جس کی اپنی زبان ہوتی ہے اسے زبر زیر پیش یا گرامر کی ضرورت نہیں ہوتی، حرفوں کو ضرورت نہیں تھی۔ بعد میں اسلام پھیل گیا، ضرورت محسوس ہوئی تو اس پہ نقطے موجود تھے، زبر زیر پیش کی چیزیں لگا دی گئی، یہ بات کی بات ہے۔ لیکن چونکہ زبر زیر پیش ہمارے لیے ہے وہ کوئی چینجنگ نہیں تھی، باقی جو تلفظ تھے، جو اسپیلنگ تھے وہ وہی ہیں آج کی دنیا میں جو قرآن مجید نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا تھا۔ اور قرآن مجید کی ایک اور انٹرسٹنگ بات آپ کو بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو عربی میں نازل کیا، اور کوئی بھی لینگویج وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لینگویج کے لہجے بدل جاتے ہیں، تلفظ بدل جاتے ہیں، اس کی ووکیبلری بدل جاتی ہے۔ اب آپ اگر غالب کے زمانے کی یا حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کی اردو پڑھیں تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، اور علامہ اقبال کی شاعری تک ہمیں سمجھ نہیں آتی، حالانکہ ان کا کچھ 100-150 سال ہوا ہے، تو اس سے پہلے کی اردو آپ کو سمجھ نہیں آتی۔ لیکن عربی ایک ایسی زبان ہے کہ جو وقت کے ساتھ بدلتی نہیں ہے، آج بھی عربی وہی ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی۔ قرآن و حدیث کا لٹریچر اٹھائیں اور عربی اخبار اٹھائیں، آپ کو وہی الفاظ، وہی چیزیں ملیں گی، وہی تلفظ ملیں گے جو اس زمانے میں تھے۔ تو یہ بھی ایک معجزہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عربی کو، قرآن مجید کو ایسی زبان میں نازل کیا ہے کہ جس کی ڈائلیکٹ، جس کے لہجے، جس کا تلفظ، جس کی ووکیبلری وقت کے ساتھ چینج نہیں ہوتی۔ یہ قرآن مجید کی تدوین کے حوالے سے چند بنیادی فیکٹس سے جو آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ آپ کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے آپ شیئر بھی کریں اپنے دوستوں سے، یہ صدقہ جاریہ بھی ہے، اور جو لوگ مختلف ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں ان کے ساتھ ہیلپ بھی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کی سچی پکی محبت اور قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔